खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की जानिब से वफाक को कारें वापस करने के फैसले पर रद्द अमल देते हुए वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी का कहना है कि पाकिस्तान खैबर पख्तूनख्वा जैसी कम अकल क़यादत और TLP जैसी सोच इन दोनों जैसी मनफी सियासत का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में गैर संजीदा हैं। खैबर पख्तूनख्वा को दी गई गाड़ियों को उन्होंने नाक़िस करार दिया और वसूल करने से इनकार किया। यही गाड़ियां वज़रा इस्तेमाल करते थे। अफसोस की बात है कि गाड़ियों को सियासत की नज़र कर दिया। अफगानिस्तान से बात करने के खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की पेशकश पर तलाल चौधरी ने कहा कि हमें किससे कब बात करनी है ये तुम्हारा नहीं, हुकूमत का काम है। खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत ही खैबर पख्तूनख्वा को नुकसान दे रही है। खैबर पख्तूनख्वा में सुहेल आफरीदी नहीं, सुहेल बुज़दार को जानबूझकर वज़ीर आला लगाया गया। ऐसा कम अकल और बचकाना सोच वाला वज़ीर आला लगाया गया जो कौमी मफाद और अपनी जिम्मेदारियों के बजाय सियासी पॉइंट स्कोरिंग, इमरान खान को खुश करने के लिए बयानात और ड्रामे कर रहा है। उन्होंने कहा कि आर्टिकल 148 के तहत कोई सूबा इंडिपेंडेंट तौर पर ऐसा फैसला नहीं कर सकता जिसके असरात विफाक और सूबे दोनों पर आएँ। आप आज़ाद नहीं हैं कि आप इस तरह के फैसले करें जिसके पूरे पाकिस्तान में असरात जाएं। हमारे बहादुर जवान बगैर किसी जदीद असलहे के दहशतगर्दों के खिलाफ शहादतें दे रहे हैं और आप सियासत और साथ ही विफाक की तरफ से दिया गया सामान भी वापस कर रहे हैं ताकि रियासत कमज़ोर और दहशतगर्द ताकतवर हों और आपको फ़ायदा हासिल हो। सुहेल आफरीदी को सोचे समझे मंसूबे के तहत लगाया गया फैसला बता रहा है कि उसे क्यों वज़ीर आला लगाया गया। वज़ीर आला बदलते हुए थक जाओगे, एक्शन और ऑपरेशन नहीं रुकेगा। सुहेल आफरीदी के वज़ीर आला बनने से खदशात तो मौजूद थे कि वफाक और सूबे के ताल्लुकात मुतासर होंगे, मगर सुहेल आफरीदी जिस तरह की तकरीरें कर रहे हैं, जिस तरह के इक़दामात कर रहे हैं, क्या उस पर वफाक का ऐसा रद्द-ए-अमल वाजिब नहीं? इस वक्त पूरी रियासत, रियासती इदारे, सलामती के इदारे जिस सबसे बड़े चैलेंज का सामना कर रहे हैं वो दहशतगर्दी है। ऐसे में दहशतगर्दी से मुतासरा सबसे हसास सूबे का वज़ीर आला सिक्योरिटी इजलासों में शिरकत को इमरान खान से मुलाकात से मशरूत करने लगे तो फिर ऐसे में दुनिया के किसी भी वफाक के पास क्या ऑप्शंस बच जाते हैं। गुफ्तगू करेंगे इसी इशू पर हसन निसार, शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान और इफ्तिखार अहमद साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। हमारा मुल्क खैबर पख्तूनख्वा जैसी कम अकल क़यादत और TLP जैसी सोच का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। तलाल चौधरी, क्या बानी और PTI इशारे को ही काफ़ी समझेंगे? ज़ैगम साहब, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की अब तक की सोच, उनकी तकारीर और लिए गए इक़दामात, क्या वज़ीर आला खुद विफाक के ऑप्शंस को महदूद कर रहे हैं? और जो कुछ आज वज़ीर मुमलिकत ने कहा या जो भी रद्द अमल दिया, आपको लगता है कि वाज़ेह तौर पर सोच और प्रैक्टिकलिटी उस सोच की सामने रख दी गई है? मैं समझता हूँ कि वफाकी वज़ीर तलाल साहब का जो बयान है वो एक सियासी बयान ज़्यादा है और उसमें अमली पॉइंट ज़ाहिर है उनकी तरफ उन्होंने इशारा किया है, लेकिन वो उतने ज़्यादा नहीं है क्योंकि इन दो पार्टियों के दरमियान में एक तसादुम मौजूद है। अब देखिए, इमरान खान ने जो इंतखाब किया है सुहेल आफरीदी साहब का, वो इसीलिए किया है कि वो पख्तूनख्वा की हुकूमत को, पख्तूनख्वा को लीवरेज करें फेडरेशन के अगेंस्ट और अपने लिए वो रियायतें इस्तेमाल करें। अब उसका नतीजा ये है कि वो सूबे की गवर्नेंस पे कम तवज्जो देंगे और विफाक के साथ लड़ाई झगड़े पे ज़्यादा तवज्जो देंगे, और जो आपको कुछ नज़र भी आ रहा है, और इसका असर सूबे की गवर्नेंस पर भी पड़ेगा। लेकिन अभी एक सियासी मामला है कि अगर वो सूबे की गवर्नेंस को इग्नोर करेंगे तो फिर सूबे के लोगों की जिम्मेदारी है कि उनको अकाउंटेबल बनाएं, और दूसरी जमातों की जिम्मेदारी है कि उनको सियासी तौर पे अकाउंटेबल बनाएं। आप उस तनाजुर में भी उसके बयान को देख सकते हैं, तलाल चौधरी साहब के बयान को देख सकते हैं। अब देखिए, सुहेल आफरीदी साहब ने कोई ऐसी बातें नहीं की जो इनसे पहले पिछले वजीर आला नहीं कर रहे थे, वही की वही बातें की, और कोई ऐसा काम भी नहीं किया है जो पिछले वजीर आला नहीं कर रहे थे। उन्होंने किसी तरह की रुकावट नहीं डाली दहशतगर्दी के खिलाफ जो इक़दामात हो रहे हैं उनमें। पख्तूनख्वा की पुलिस, पख्तूनख्वा के तमाम इदारे इस वक्त भी दहशतगर्दी की जंग में मसरूफ है, और दहशतगर्दी के बारे में उन्होंने इनकार भी नहीं किया। सिर्फ ये कहा है कि जो लोकल, जो वहाँ के मकामी लोग हैं उनको शामिल किया जाना चाहिए। अलबत्ता दूसरी बात जिस पर हमें बहुत ज़्यादा एतराज़ था वो ये था कि अफगानिस्तान और अफगानिस्तान के लोग, उनको स्टेक होल्डर बनाया जाए। मेरा ख्याल है बात तो वहाँ से बहुत आगे चली गई है। अफगानिस्तान से एक तरह की जंग हो गई, और जंग पर खुलकर सुहेल आफरीदी ने कहा
کہ پاکستان کی جس سے بھی جنگ ہوگی تو ہم پاکستان کے ساتھ ہوں گے، وہ افغانستان سے ہو یا کسی اور کے ساتھ ہو. تو یہاں پہ تو وہ بات ختم ہو گئی. لیکن جو پالیسی ہے جو عمران خان کی طرف سے آتی ہے اس میں ظاہر ہے کافی سارا ایک کنفیوژن افغانستان کے حوالے سے بھی موجود ہے، دہشت گردی کے حوالے سے بھی موجود ہے، جس کا وزن اٹھانا پڑتا ہے صوبے کو. اب ایک اور بات جو افغان مائیگرنٹس کے حوالے سے ہے، اس میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ ہمارا صوبہ باہر واپس بھیج رہا ہے لیکن ہمارے پاس تعداد بہت زیادہ ہے تو ہمیں سٹیپس میں اور تھوڑا سلولی جانے کی ضرورت ہے. اس پر صوبے میں اور مرکز میں بات ہونی چاہیے. پختونخوا بہت سینسٹیو صوبہ ہے، مرکز کو پرہیز کرنا چاہیے اس کے ساتھ براہ راست تصادم سے، جب تک کہ خود وہ کوئی ایسا کام نہیں کرتے جس کی وجہ سے مرکز کو کوئی ایکشن لینے کی ضرورت پڑتی ہے، جو ابھی تک انہوں نے نہیں کیا. تو اس کا مطلب اس وقت ان کو اکاموڈیٹ کرنا چاہیے. وہ نئے وزیر اعلیٰ ہیں، ان کو سمجھنے کا موقع دیں، ان کے ساتھ بیٹھ کر. صاحب کیا نئے وزیر اعلیٰ نے اسی لیے اس اہم سیکیورٹی اجلاس میں شرکت نہیں کی جہاں مزمل صاحب کو بھیجا کہ وہ خود ابھی سمجھنا چاہ رہے ہیں اور ایک محتاط رویہ اختیار کیا، یا انہوں نے اہمیت نہ دی اس اجلاس کو؟ دیکھیے وہ تھوڑا سا اپنا ایک میسجنگ کرنا چاہ رہے ہیں عمران خان کو بھی، اور اپنا جو ان کا ہارڈ لائن جو کور ہے پی ٹی آئی کی اس کو بھی، کہ دیکھو میں تو وفاق کے کسی طرح اثر میں نہیں آ رہا، دباؤ میں نہیں آ رہا، میں مکمل انڈیپینڈنٹ کھڑا ہوں، میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں. تو وہ ایک میسجنگ کی بات ہے، کوئی اتنی بہت بڑی بات نہیں ہے میرے خیال میں. یہ ان کو نہیں کرنا اس کو پولیٹیکل پوسچر کہا جائے یا ایک پریکٹیکلی انہوں نے کر کے دکھا؟ جی پاسٹر کہوں گا، اس سے زیادہ کچھ نہیں کہوں گا. اسی طریقے سے گاڑیوں کا معاملہ بھی اتنا بڑا معاملہ نہیں ہے کہ اس کو ہم آؤٹ آف پرپورشنز بلو کریں. دیکھیں جہاں پہ وفاقی حکومت کی طرف سے رد عمل کو آپ آؤٹ آف پرپورشن کہیں گے، کیونکہ کل بھی طلال صاحب آ کے بولے اور آج بھی بڑی ڈیٹیل میں انہوں نے بات کر، پھر بہت آگے جا کے جیسے وہ پی ٹی آئی کی قیادت کو اور پھر ٹی ایل پی کے تھاٹ پروسیس کو ملا کے بات کر رہے ہیں. تو بہت آگے جا کے، یا میں اسی لیے پوچھ رہی کہ وہ پریکٹیکلی نہیں ہے، آپ اسے سیاسی کہہ رہے ہیں؟ سیاسی سمجھتا ہوں کیونکہ ٹی ایل پی کا اور پی ٹی آئی کا کوئی موازنہ نہیں ہے. دیکھیں ٹی ایل پی ایک انتہائی مذہبی انتہا پسند جماعت ہے جس کے بارے میں انہوں نے بالکل ٹھیک کہا، جس کے بارے میں حکومت نے بالکل فیصلے ٹھیک کیے ہیں. بڑا جرت مندانہ قدم اٹھایا پنجاب کی حکومت نے، اس پہ آگے جانا چاہیے. نہ ان کی طرز سیاست پاکستان افورڈ کر سکتا ہے اور اس کا متحمل ہو سکتا ہے. وہ انارکی کا فارمولہ ہے، اس کی معیشت کے بھی لیے بھی نقصان دہ ہے، معاشرت کے لیے بھی نقصان دہ ہے. وہ تقسیم اور تشدد کا فارمولہ ہے، اس پر آپ کھڑے ہوں. لیکن ایک بڑی مین سٹریم پارٹی سے جتنے بھی جھگڑے ہیں، جتنے بھی مسئلے ہیں، بالآخر یہ طے ہونے ہیں. بالکل درست. میرا خیال ہے ان کو آؤٹ آف پروپورشن نہیں بلو کرنا چاہیے. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. حسن نثار صاحب، جیسے زیغم صاحب کہہ رہے ہیں کہ طلال صاحب کی طرف سے بھی ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہے، آپ کے خیال میں وہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ بدلتے تھک جاؤ گے، ایکشن اور آپریشن نہیں رکے گا. کیا کوئی میسجنگ وفاق کی طرف سے کی جا رہی ہے؟ خود انہوں نے ایک اہم اجلاس میں شرکت نہیں کی، یا صرف ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ کی حد تک یہ بیان دیا گیا ہے، یا کچھ ضرور سے زیادہ غصہ نکالا گیا ہے آپ کہیں گے؟ نہیں، افلاطون کہہ رہا ہے تو ٹھیک ہی ہوگا، اور تنظیمی افلاطون ہے، کوئی مذاق تو نہیں ہے. دوسری طرف اگر آپ دیکھو تو ملک تو خود ان کا بھی متحمل نہیں ہو سکتا. ثبوت موجودہ حالات، 40 سال سے زیادہ ہو گئے ان کو چپکے ہوئے. ملک کہاں پہنچا ہوا ہے؟ اچھا ملک ویسے اگر آپ دیکھو میکرو لیول پہ تو اس پورے نظام اور مائنس جمہوریت کا بھی متحمل نہیں ہو سکتا. اسی لیے چل نہیں رہا، یہ رینگ رہا ہے. کوئی اس پورے معاشرے کی کوئی کل سیدھی نہیں ہے، نہ اخلاقیات، نہ اقتصادیات، نہ یونٹی، نہ فیتھ، نہ ڈسپلن. ایک پازیٹو پورے معاشرے کے بارے میں آپ ایک پازیٹو ایک لفظ کوئی مجھے بتا دے، میں اپنا سارا بیان واپس لے لوں گا. کچھ بھی نہیں. وہ جو زیغم صاحب نے جو بات کی ہے بس ٹھیک ہے، یہی کچھ ہے. یہ ٹھیک.